बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। सबसे पहले तो मुस्लिम लीग ने बाकायदा ये फैसला कर लिया कि किसी सूरत भी उन्होंने किसी किस्म की कोई लड़ाई नहीं लेनी। वजह यह है कि लड़ाई आप लेते हैं अवाम के बलबूते पे, और नवाज शरीफ ये बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि अवाम उनके साथ नहीं है, ना लोग उन्हें वोट डालते हैं, ना लोग उनके साथ चलते हैं। तो सिर्फ कारकुनों की बुनियाद के ऊपर आप एक बड़ी लड़ाई एस्टेब्लिशमेंट से या एस्टेब्लिशमेंट के लोगों से नहीं ले सकते। मियां साहब को इस बात की समझ आ गई है कि अब वो एस्टेब्लिशमेंट से नहीं लड़ पाएंगे, क्योंकि अवाम उन्हें कभी भी वोट नहीं डालेगी। और वो वैसे भी उनकी जो फॉर्म 47 की सीट है वो यास्मीन राशिद साहिबा के मुकाबले में बहुत खतरे में है। यानी नून लीग वालों के बारे में दावा जो था कि ये कभी ना कभी इनकलाबी बन जाएंगे या अपने बयानियों को निकाल कर उसको टाकी शाकी मारेंगे, कोशिश की, हल्के बुल्के बयानात भी दिए गए, लेकिन फिर वो भाग गए और पार्टी ने यह फैसला किया कि किसी किस्म का रिस्पॉन्ड नहीं करना, बल्कि अगर कोई तनकीद करता है या बदतमीजी करता है तो उसको इग्नोर करना है। वजह सिर्फ यह है कि इनके पास अवामी ताकत नहीं है, बिल्कुल नहीं है, थोड़ी सी भी नहीं है। अगर थोड़ी सी भी होती तो कुछ ना कुछ कर लेते। देखे ना, हमारे कुछ दोस्त हैं वो ये कह रहे थे कि मियां साहब ने मामलात अपने हाथ में लेने का फैसला कर लिया। तो मियां साहब मामलात अपने हाथ में कैसे ले सकते हैं? हाथ में तो उनके बुरश है। मियां साहब हाथ में, मैंने आपको पहले कहा था, मियां साहब अपने हाथ में बुरश ही पकड़ सकते हैं, पॉलिश पकड़ सकते हैं, जूता पकड़ सकते हैं, लेकिन मियां साहब मामलात अपने हाथ में ले लें, इनकलाब लें या खुलकर अपनी सियासत करें या वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हो जाए, यह बहुत मुश्किल लगता है। मियां साहब एस्टेब्लिशमेंट के साथ ही चलेंगे। मियां साहब और जरदारी साहब में अब मुकाबला इस बात का नहीं है कि कौन कितना एंटी एस्टेब्लिशमेंट है। इन दोनों में मुकाबला इस बात का है कि कौन ज्यादा एस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट करता है, कौन ज्यादा एस्टेब्लिशमेंट को सर्व कर सकता है। और लेकिन अब मसला यह है कि मियां साहब जैसे ही कभी लड़ेंगे आसिम मुनीर साहब से, और शहबाज शरीफ साहब लड़ेंगे आसिम मुनीर साहब से, तो आसिम मुनीर साहब ने और तो कुछ नहीं करना, उन्होंने इमरान खान साहब को अंदर रखने का जो बंदोबस्त किया हुआ है वो बंदोबस्त सिर्फ वो खत्म कर दें और अदालत के ऊपर दबाव डालना बंद कर दें, तो इमरान खान बाहर आके खुद ही इनको निमड़ लेगा। और आसिम मुनीर को इस बात का डर है कि इमरान खान मुझे भी नहीं छोड़ेगा, लिहाजा आसिम मुनीर साहब भी इनके साथ मिलकर चलने के लिए जो है वो मजबूर है, तो ये मिलकर ही चलते रहेंगे। नून लीग ने हल्की फुल्की बातचीत की है, मोहसिन नकवी को सुनाई है, राणा सनाउल्लाह ने भी बातचीत की कि मैं तो चाहता था जवाब दिया जाए, लेकिन मेरी पार्टी ने फैसला किया कि अब मोहसिन नकवी को किसी किस्म का जवाब नहीं दिया जाएगा। अच्छा, मोहसिन नकवी को तो जवाब देना दूर की बात है, DGISPR को भी इन्होंने जवाब नहीं दिया। चलो, मोहसिन नकवी तो आसिम मुनीर के अजीज है ना, बहुत करीबी हैं, लेकिन DGISPR तो एक सरकारी मुलाजिम है, बिल्कुल ही और निचले रैंक का। DGISPR ने जो कहा उसको भी इन्होंने जवाब नहीं दिया, बल्कि एक लफ्ज का भी जवाब नहीं दिया। तो सबसे पहले ये जो शुदनी छोड़ी थी ना कि मुक्तदरा या एस्टेब्लिशमेंट का कोई झगड़ा हो गया PMLN के साथ और कोई वार्निंग शॉर्निंग हो रही है, ये सबसे पहले छोड़ी थी सुहेल वड़ाइच ने। उन्होंने इस बात का आगाज किया था, जिससे बहुत सारे लोगों के पेट में मरोड़ उठ गए थे। फिर अंसार अब्बासी साहब को दिन रात ये गम खाया जा रहा था कि मेरे कायद का कोई बेड़ा गर्क ही ना हो जाए दोबारा से, तो उन्होंने बहुत राब्ता किया, तो उन्हें बताया गया आराम से सो जाए, सुकून करें। अब सार आलम को भी कहा गया कि बिल्कुल नींद पूरी करो, कोई मसला नहीं, असी तानू बिल्कुल किसी किस्म का रगड़ा नहीं लान लगे, आराम करें आप। यही बात जो है वो अंसार अब्बासी साहब को भी बताया गया, और वो बेचारे सारा दिन सारी रात जो है वो नून लीग के कारकुनों को हौसला देते रहे, बेफिक्र रहे, मियां साहब बिल्कुल इनकलाबी होने नहीं जा रहे, आप फिक्र ना करें। हमाद अजहर ने बड़ा जबरदस्त ट्वीट किया था कि नून लीग में लड़ाई सिर्फ एक बात की है कि एस्टेब्लिशमेंट का जो पांव पकड़ना है वो दायां होना चाहिए या बायां होना चाहिए, बस यही इख्तलाफ है। पूरी की पूरी नून लीग इस बात पे मुत्तफिक है कि पांव पकड़ना है एस्टेब्लिशमेंट का, लड़ाई इस बात पे कि दायां वाला पकड़ना है या बायां वाला पकड़ना है, भाई इतनी ही बात है। हमाद अजहर ने इसको दरिया को कूजे में बंद किया था, बात हमाद अजहर की बड़ी वजनदार है। बिलावल ने एक बोंगी मारी है, और बिलावल का स्टेटमेंट बड़ा मजे का है। मैं स्टेटमेंट देखता हूं, मेरे पास पड़ा हुआ, तो मैं आपको निकाल के सुनाता हूं। ये जरा बिलावल का स्टेटमेंट सुने, यानी बड़े मखसूस अंदाज में जैसे बिलावल बात करते हैं। उन्होंने क्या बात की, बहुत ही मजे का, ये जरा सुने आप। और मेरे मुस्लिम लीग नवाज के दोस्तों के लिए जो पैगाम है वो सिर्फ इतना कि आपको वो आवाज सुनाई दे रही है, जरा गौर से सुने। टिक टॉक, आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। अरे ये भी बड़ा लतीफा है पाकिस्तान की सियासत में। पाकिस्तानियों ने पता नहीं क्या गुनाह किया था कि ये बच्चा इसको सियासत में लाया गया। ना इसकी कोई औकात है, ना कुछ और, ना कोई सियासी तरबियत है, कुछ भी नहीं है। सिर्फ इसका नाना जो है वो एक जर्नैल ने कत्ल कर दिया था, और इसकी वालदा जो है वो कत्ल हो गई। उसके बाद ये सियासत में आ गया और आगे चेयरमैन लग गया डायरेक्ट। और बहुत सारे लोग हैं, उन्होंने बड़ी कुर्बानियां दी। अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बेशुमार लोग हैं जिन्होंने बिलावल से बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी हुई हैं। अब तो बहुत बड़े बड़े लोग, बड़ी बड़ी कुर्बानियां देने वाले लोग बाकी पॉलिटिकल पार्टीज में भी हैं।
یعنی یہ نہ 3 میں نہ 13 میں، اصل میں شروع سے سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوا نا، تو اس کو بیچارے کو یہ عادت ہی نہیں ہے شکست کی. ہر چیز اس کو گھر میں پلیٹ میں رکھ کے ملی ہے، لیڈرشپ بھی پلیٹ میں رکھ کے ملی ہے. چھوٹا سا تھا، اس کو انہوں نے کہہ دیا جی کہ آپ کی والدہ لکھ کر گئی ہیں کوئی لیٹر، اس میں اب آپ لیڈر ہیں ہمارے. سب نے کہا یہ ٹھیک ہے یہی ہمارا لیڈر ہے، کسی نے بات ہی نہیں کی تو وہ لیڈر بن گیا. تو اس کو کیونکہ ہر چیز سونے کا چمچ ملا ہوا ہے، پلیٹ میں رکھ کے ہر چیز ملتی ہے، تو جب اس سے کوئی چیز نہ ملے نا تو اس کا مجھے لگتا ہے ذہنی توازن تھوڑا سا بگڑ جاتا ہے. اب وہ بگڑا ہوا بچہ جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ٹک ٹاک ٹک ٹاک. تو بلاول صاحب ایک ٹک ٹاک میں آپ کو سناتا ہوں، غور کیجئے گا. ٹک ٹاک، جوتے پالش کرنے کا ٹائم ہو گیا. ٹک ٹاک، اب آپ کا دوبارہ جوتے پالش کرنے کا ٹائم ہو گیا. ٹک ٹاک، اب آپ کا پھر سے جوتے پالش کرنے کا ٹائم ہو گیا. آپ یہی کریں گے اور آپ کچھ نہیں کریں گے، اور آپ اس حکومت کو وہاں تک سپورٹ کریں گے جہاں تک کہ آپ کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کہے گی. کیونکہ آپ کے جو والد ہیں جو آپ سے بڑے انقلابی بنے پھرتے ہیں، وہ یہ کہہ چکے اپنے منہ سے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کروں گا، ہم سارے مل کر اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں گے. تو آپ جتنے مرضی ٹک ٹاک کریں، ہر ٹک ٹاک کے بعد آپ کو جوتا پالش کرنا پڑے گا. اور نون لیگ کا آپ ساتھ دیں گے. ابھی تک 5 بجٹ پاس ہوئے، ان 5 بجٹ میں بلاول آپ نے ووٹ دیا. مسلم لیگ نون نے جتنا ظلم کیا پاکستانیوں پہ آپ نے ووٹ دیا. ابھی تک 2 آئینی ترامیم ہوئی، ان دونوں آئینی ترامیم میں آپ نے ووٹ دیا. ابھی تک جتنا ظلم اور بربریت ہوئی اس میں آپ نے حصہ ڈالا. سندھ کے اندر آپ نے بالکل کچل کے رکھ دیا سیاسی مخالفین کو. آپ کی بہن کو الیکشن جتانے کے لیے سارے امیدوار اٹھا لیے گئے اور غائب کر دیے گئے، کسی کو ڈرا کے بٹھا لیا گیا. تو آپ بینیفیشری ہیں اس سسٹم کے. آپ نے اپنا چیئرمین سینٹ بنایا، آپ نے اپنے سینیٹرز لگوائے، آپ نے اپنے گورنرز بنائے، آپ نے 3 صوبوں میں حکومت لی، آپ نے اپنے والد گرامی کو صدر پاکستان بنایا انہی جعلی ووٹوں سے. تو ٹک ٹاک جوتے پالش، ٹک ٹاک جوتے پالش. بلاول صاحب آپ نے یہی کرنا ہے، اس کے علاوہ نہ کوئی اوقات ہے اس وقت آپ کی. ہو سکتا ہے کبھی مستقبل میں جیسے آپ کے نانا جو ہیں وہ بھی ایک ڈکٹیٹر کے ساتھ ہمیشہ اس کی بی ٹیم کے طور پہ اے ٹیم کے طور پہ رہے، اور ڈکٹیٹر کو ڈیڈی کہا کرتے تھے ذوالفقار علی بھٹو. تو ان کو اللہ نے توفیق دی، ایک وقت آیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑے ہوئے، انہوں نے آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور پھانسی کے پھندے پہ جھول گئے. لیکن آپ نے اور آپ کے والد نے بھٹو کی سیاست دفن کر دی ہے. یعنی زرداریوں کا قبضہ ہوا نا جب سے پیپلز پارٹی پہ، تو پیپلز پارٹیوں میں سے بھٹو کا ایسا لگتا ہے خون ہی نکل گیا. اور بھٹو جو ہے وہ تو بچے ہی نہیں بیچارے، بے نظیر بھی قتل ہو گئی، اس کے دونوں بھائی بھی، اس کا والد بھی، تو سارا خاندان ہی اڑا کے رکھ دیا. تو اب یہ زرداریوں کے پاس چلی گئی پارٹی، تو یہ صرف ٹک ٹاک جوتے پالش اور کچھ بھی نہیں کریں گے. یہ یہی کام کریں گے جو انہیں آتا ہے، اور اس کام کے یہ لوگ اب ماہر بن چکے ہیں. ناظرین، علیمہ خانم خیبر پختونخوا میں اپنی کمپین چلا رہی تھی اور وہ لوگوں کو موٹیویٹ کر رہی تھی کہ میرے بھائی کو جیل سے نکالنے کے لیے کوشش شروع کرو اور تھوڑا لوگ اکٹھے ہو جائیں. تو وہاں پہ اچھے بڑے اجتماعات ہوئے، بہت بڑے ان کے استقبال ہوئے. جب وہ ڈی اے خان پہنچی تو وہاں پہ استقبال اتنا بڑا نہیں ہوا. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جو گنڈا پور خاندان ہے یا گنڈا پورز ہیں، ان کی ڈی اے خان میں اچھی خاصی ورت ہے. ابھی آپ اس کو نیگیٹ نہیں کر سکتے. ابھی وہ عمران خان صاحب کی پارٹی میں، اور ان کا اپنا ایک نیریٹو ہے، ان کا اپنا ایک بیانیہ ہے، وہ اپنے لوگوں کو جا کے بتاتے ہیں ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. تو کیونکہ لوگ عمران خان کو پسند کرتے ہیں اور گنڈا پور کو عمران خان کا ساتھی سمجھتے ہیں، تو وہاں گنڈا پوروں کے ساتھ کوئی پراپر کوارڈینیشن نہیں ہوئی. اس کا شکوہ کچھ لوگوں نے کیا اور اس کی وجہ سے کوئی بڑا استقبال ڈیرہ اسماعیل خان میں علیمہ خانم کا نہیں ہوا. اس کے اوپر کوئی سوالات بھی اٹھائے جا رہے تھے، لیکن وہ کوارڈینیشن کا کہا جا رہا ہے کہ کوارڈینیشن نہیں ہوئی. کچھ لوگ کہتے ہیں جی گنڈا پوروں نے جان بوجھ کر نہیں ہونے دیا. تو یہ دونوں ایلیمنٹ ہیں. بہرحال وہاں کوئی اتنی بات بنی نہیں، لیکن باقی جگہوں پہ بڑا شاندار استقبال علیمہ خانم کا عمران خان رہائی تحریک کے حوالے سے ہوا. اب جیسے ہی وہ پنجاب میں داخل ہوتی ہیں میاں والی میں، تو ان کے اوپر کریک ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے. پولیس آ گئی، پولیس والوں نے کہا جی آپ نے تو چلے جانا ہے، یہ لوگ پریشان ہو جائیں گے، ان کو اٹھا کے ہم جیلوں میں ڈالیں گے، ان کو اٹھا کے ہم گرفتار کریں گے، ان کو ہم بہت تکلیف دیں گے. تو وہ پولیس دھمکی لگا رہی تھی، ڈی ایس پی دھمکیاں لگا رہا تھا کہ جائیں واپس. اور انہوں نے زبردستی دھکیل کے، لاٹھیاں مار کے، لوگوں کو اٹھا کے گھسیٹ کے، جو بھی کر کے، جتنی بروٹیلٹی وہ کر سکتے تھے یہ کر کے انہوں نے وہاں سے، ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی دشمن ملک نے حملہ کر دیا. پولیس کو اتنی مصیبت پڑی ہوئی تھی. پولیس کو میں نے اتنی مصیبت میں کبھی دہشت گردی کے واقعات میں نہیں دیکھا. پولیس کو میں نے اتنی مصیبت میں بڑے بڑے سانحات میں نہیں دیکھا جتنی مصیبت پولیس کو پڑ جاتی ہے جب بھی کبھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کہیں پہ کوئی احتجاج کرنے کے لیے اکٹھے ہو جائیں یا احتجاج کرنے کے لیے آگے بڑھ جائیں. ناظرین، اب حالات جو ہے وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے یہ ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر جو ایک ٹویٹ کرتے ہیں، وہ اس ٹویٹ کے کمنٹس بھی اپنے بند رکھتے ہیں. کمنٹس ہی نہیں کھولتے اپنے ٹویٹس کے. حالانکہ وہ کہتے ہیں پاکستان میں ڈیموکریسی ہے. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ سارے پاکستانی ہم سے پیار کرتے ہیں. تو پاکستانی ان سے کتنا پیار کرتے ہیں یہ جاننے کے لیے انہیں اپنے کمنٹس تو کھولنے چاہیے.
हमेशा DGISPR के कमेंट्स खुले रहते थे। ऐसा कभी नहीं हुआ कि DGISPR के जो अकाउंट है ऑफिशियल, उसके कमेंट्स बंद हों। हमेशा ये कमेंट्स खुले रहते थे। लेकिन अब ये होना शुरू हो गया कि उनके कमेंट्स बंद कर देते हैं, वो किसी को इजाजत नहीं देती कि कोई उनके ऊपर कोई राय दे। आज से कुछ अरसा पहले उन्होंने कमेंट बॉक्स अपना खोला था, लेकिन लोगों ने जिस किस्म की राय दी या लोगों ने जिस किस्म का फीडबैक दिया, उसके बाद उन्होंने वापस बंद कर दिया। अब तो हालात ये है कि वो फौजी अफसरान की या फौजी जवानों की शहादतों की और कुर्बानियों की जो खबर देते हैं, वो खबर देते हुए भी वो कमेंट बंद रखते हैं। लेकिन लोगों ने जिस किस्म की तनकीद की, जब वो कमेंट खोले गए, लोगों को अलाउ किया गया कि वो उसके अंदर अपनी राय दें, तो लोगों ने जो राय दी उस तनकीद से घबरा कर इन्होंने दोबारा इसे बंद कर दिया। देखिए, अगर कोई प्राइवेट आदमी हो ना तो कोई फर्क नहीं पड़ता। प्राइवेट आदमी है, वो कहता है जी मैं नहीं तनकीद लेता, मेरी अपनी ऑप्शन है, मैं बंद करता हूं। लेकिन एक कौमी इदारा है, अगर उसका एक अकाउंट है तो उसमें फीडबैक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। कौमी इदारा अपने कमेंट्स कैसे बंद कर सकता है? ये एक इदारे की सीट है, यहां पे लोगों की राय का एहतराम होना चाहिए, लोगों को उनकी राय देने का हक मिलना चाहिए। और लोग बात जो करते हैं वो लॉजिक के साथ करते हैं। अक्सर बहुत सारे हमारे हुकूमती लोग हैं, वो जैसे ही कोई ट्वीट करते हैं तो वो कम्युनिटी नोट उन्हें लग जाता है, हकायक लोग निकालकर सामने रखते हैं तो वो बेचारे उनका झूठ पकड़ा जाता है। तो DGISPR को जो है वो अपना कमेंट जरूर खोलना चाहिए बॉक्स, ताकि उन्हें पता चले कि नौजवान जो बाशऊर नौजवान है वो उनसे क्या बातचीत करना चाहते हैं। बड़ा अच्छा टू वे ट्रैफिक चल जाएगा, वो अपनी बात करें, नौजवान अपनी बात करें, तो उन्हें पता चले कि नौजवानों के जज्बात उनके बारे में और उनके अफकार के बारे में क्या है। नादरीन, हमारे कुछ सहाफी जो है ना वो फौरी तौर पे एक्टिव हो जाते हैं कि जनाब मेरी बड़े उच्चे बंदे से बात हो गई है, मेरी बड़ी हाई लेवल पे मीटिंग हो गई है, मोतबर जराए से मेरी बात हो गई है, ताकतवर शख्सियत से मेरी मुलाकात हो गई है, मुक्तदरा से मेरा राब्ता हो गया है। और यानी इस किस्म के जो जुमले इस्तेमाल किए जाते हैं ये एक्चुअली जर्नैल है पाकिस्तान के। यानी एक DGISPR है, उससे मुलाकात हो जाए, या उसके ऑफिसर किसी और से, किसी मेजर जनरल से या किसी ब्रिगेडियर से मुलाकात हो जाए, इतना ही होता है। एक ISI में हैं जनरल साहब जो देखते हैं मीडिया के मामलात, उनसे मुलाकात हो जाए, उनसे बातचीत हो जाए, इतना ही होता है। या कोई सेक्टर कमांडर है, उससे बातचीत हो जाए। आर्मी चीफ तो मेरे ख्याल में मुलाकातें करते नहीं है, और ये कोई मीडिया वीडिया नहीं लेते, और इससे वो घबराते हैं मेरे ख्याल में। वो मीडिया की बातें चीते हैं, वो इस तरह से नहीं करते जिस तरह बाकी कुछ जर्नैलों में होता है, थोड़ा इनमें नहीं है। तो ये इतने से लोग हैं, और इनको जो है मुक्तदरा भी कहा जाता है, इनको ताकतवर हल्के भी कहा जाता है, ताकतवर तरीन शख्सियत भी कहा जाता है। इन्हें कहा जाता है जनाब रियासत की ये सोच है और रियासत ये कह रही है। तो ये इस तरीके से इनसे मंसूब करके चीजें चलाई जाती हैं, और कुछ भी नहीं है। और ये ख्वाहिशात होती हैं सिर्फ और सिर्फ। एक सहाफी आता है, वो आगे कहता है जनाब कि अब बस टाइम खत्म, बिलावल वाला टिकटॉक। तो दूसरा सहाफी आता है, वो कहता है जी कोई टाइम खत्म नहीं है, ये ऐसे ही चलेगा, मसला ही कोई नहीं, आप टेंशन ही ना लें। तो इस वक्त जब पूरा पाकिस्तान जल रहा है, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी हो रही है, मुराद सईद ने बड़े सीरियस सवालात उठाए और बार बार उठाए, उनके सवालात हमारे सामने मौजूद हैं। लेकिन उन सवालात का जवाब देने की बजाय हम सालसी में लगे हुए हैं कि जनाब हमने अमेरिका की और सुलह करवानी है ईरान की, हमने डोनाल्ड ट्रंप को और नेतन्याहू को खुश करना है। यानी देखो ना, इंडिया की जो हुकूमत है, भारतीय हुकूमत भारतीय शहरियों को खुश करने के लिए कोशिश कर रही है, भारतीय शहरियों की फिक्र कर रही है। बांग्लादेशी हुकूमत बांग्लादेशियों की फिक्र कर रही है, नेपाल की हुकूमत नेपालियों की फिक्र कर रही है, स्पेन की हुकूमत हिस्पानियों की फिक्र कर रही है। तो जो भी हुकूमत होती है वो अपने मुल्क के लोगों की फिक्र करती है। लेकिन हमारी एक अजीब हुकूमत है, हमारे अजीब हुक्मरान है, उन्हें ट्रंप की और नेतन्याहू की फिक्र लगी हुई है कि जनाब उनके लिए कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो जाए। नाज़रीन, जो गुज़िश्ता दिन गुजरा, इस दिन में आजाद कश्मीर में इमदादी सामान जाना था, इंसानी इमदादी सामान आजाद कश्मीर में जाना था। बड़े पैमाने पे इसके लिए नाम लिखवाए गए थे। डॉक्टर्स ने भी अपने आप को वॉलंटियर किया था, बहुत सारे पैरामेडिक्स हैं, उन्होंने भी अपने आप को वॉलंटियर किया था, लोगों ने अपना सामान भी डोनेट किया था। और लोग चाह रहे थे कि एक बड़ा काफिला जाए आजाद कश्मीर और वो जाकर कश्मीरियों की मरहम पट्टी करे और उनकी ढारस बंधाए, उनके साथ इज़हार यकजहती करे, और जो एक कौमी सानिया पैदा हो गया है उसको खत्म करने में अपना रोल प्ले करे। लेकिन लोगों को नहीं जाने दिया गया। इस वक्त दुनिया में दो ऐसी जगह हैं जहां पे इंसानों का कत्ल हुआ और इंसानी इमदाद वहां पे रोकी गई। एक जगह जो है वो गाजा है, जहां पे इसराइल ने इंसानों का कत्लेआम किया और वहां पे उन्होंने इंसानी इमदाद को रोका हुआ है। और दूसरी जगह जो है वो कश्मीर है, जहां पे पाकिस्तानी फोर्सेज ने कत्लेआम किया और वहां पे इंसानी इमदाद को रोका हुआ है, लोगों को नहीं जाने दे रहे। सेनेटर मुश्ताक जो जाना चाहते थे उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, उन्हें अदालत में पेश किया गया। अदालत ने इंश्योर किया कि वहां पे कोई मीडिया वाला ना आए और फिर उन्हें 3 दिन के रिमांड पे पुलिस के हवाले कर दिया गया। ये कहकर के पुलिस के ऊपर इन्होंने फायरिंग की है और इनसे गाड़ी और असला बरामद करना, आप अंदाजा कर लें। रश के अंदर से उनको उठाकर लेकर गए। वो लोगों के बीच में बेचारे एहतजाज कर रहे थे, फिर भी उनके ऊपर इतने घिनौने और घटिया इल्जामात लगाए गए। तो कश्मीर में जो है वो इंसानी इमदादी सामान नहीं जाने दिया गया। एक तस्वीर जारी की गई जिसमें रेंजर्स वाला जो है
وہ خواتین کو راشن دے رہا ہے. دیکھیں اگر رینجر خواتین کو راشن دے رہی ہے اس کا مطلب ہے حالات بہت خراب ہیں. واقعی میں وہاں پہ ایک بحران پیدا ہو چکا ہے. تو رینجرز کا تو یہ کام نہیں ہے. اگر انسانی حقوق کی تنظیمیں یہ کام کرنا چاہتی ہیں, انسانی ہمدردی کے ناطے لوگ وہاں پہ جا کے امدادی کام کرنا چاہتے ہیں, تو آپ انہیں کیوں روک رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو جانے دیجئے اور امدادی کام کرنے دیجئے. ابھی آزاد کشمیر میں جانے کے لیے ہمیں کوئی ویزا نہیں چاہیے, ہمیں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. جو پاکستانی چاہے آزاد کشمیر کھانا لے کر جانا چاہے, ادویات لے کر جانا چاہے, مرہم پٹی کرنا چاہے, ان کا خیال رکھنا چاہے, تو وہ پاکستانی جو ہے اس کو جانے کی اجازت ہونی چاہیے. اگر رینجرز والا وہاں پہ راشن بانٹ رہا ہے اس کا مطلب ہے حالات خراب ہیں. لیکن کیا یہی راشن بانٹنے کی کسی اور کو اجازت نہیں ہے؟ یہ صرف خود ہی کریں گے یہ سارا کام؟ ہر چیز جو ہے وہ سیکورٹی فورسز کے کنٹرول میں ہی رہے گی. رضی طاہر صاحب کے حوالے سے ناظرین میں خبر آپ کو دے دوں کہ جو ہے سی پی جے نے اس کے اوپر بڑا تحفظات کا اظہار کیا, تشویش کا اظہار کیا ہے کہ رضی طاہر صاحب اور محمد سیف یہ 1 اگست سے لاپتہ ہیں. دیکھیں آج جو تاریخ ہے وہ 4 اگست ہے. پچھلے 4 دن سے ان کا پتہ ہی نہیں چل رہا. 1 2 3 4 آج چوتھا دن ہے کہ یہ گئے کہاں پہ. انہیں کسی پولیس اسٹیشن میں نہیں بتایا گیا, انہیں کسی عدالت میں نہیں پیش کیا گیا. اب یہ آئی ایس آئی کے پاس ہیں, ملٹری انٹیلیجنس کے پاس ہیں, کسی ایجنسی کے پاس ہیں, آئی بی کے پاس ہیں, انٹیلیجنس بیورو کے پاس ہیں, یا پولیس نے ان کو غائب کیا, کوئی نہیں جانتا. لیکن فی الحال یہ بالکل کنفرم اطلاع ہے, پتہ کروائیں گے ہم یہ کہاں پہ چلے گئے. لیکن رضی طاہر صاحب کو اور ان کے ساتھ محمد سیف صاحب کو 1 اگست سے اب تک لاپتہ کیا گیا. یہ 2 صحافی ہیں اور انہوں نے ہر صحافی کے ساتھ ہونے والے ظلم پر آواز اٹھائی ہے. میری گزارش ہے اسلام آباد میں تمام صحافیوں سے کہ وہ رضی طاہر کے لیے اور محمد سیف کے لیے آواز اٹھائیں, احمد فرحاد کے لیے بھی آواز اٹھائیں, کیونکہ ہر ظلم کے خلاف ان لوگوں نے شدید آواز اٹھائی ہے, پوری آواز اٹھائی ہے, طاقت کے ساتھ آواز اٹھائی ہے. لہذا ان کے لیے آواز اٹھانا ہم سب پر فرض ہے. ناظرین ایک چیز میں آپ کے ساتھ اور شیئر کرتا ہوں. یہ ایک اشتہار ہے, یہ میں نے پڑھا, مجھے لگا پہلے آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, لیکن پھر محمد اسلم جو ہیں خیبر پختونخوا کی جو صوبائی حکومت ہے وہاں پہ وہ اسپوکس پرسن کے طور پہ ہیں, تو مجھے لگا کہ بات سچ ہے. وہ اشتہار یہ ہے کہ وزیر اعظم کا ٹاپر طلبہ کو الیکٹرک رکشے اور لوڈر لے کر دینے کا اعلان. یعنی جن طلبہ نے ٹاپ کر دیا ان کو الیکٹرک رکشے لے کر دیں گے اور لوڈر لے کر دیں گے. یہ کون سا ویژن ہے بھائی؟ یہ کس قسم کا ویژن ہے بھائی؟ اور جو ٹاپ کرتے ہیں ان کو اسکالرشپ دیتے ہیں, ان کو اعلیٰ تعلیم کے لیے باہر بھیجتے ہیں. یہ کیسے فراڈ لوگ ہیں؟ اور جو فیل ہو جائے اس کو رکشہ لے کر دیتے ہیں, اور جو فیل ہو جائے, جو تعلیم جاری نہ رکھ سکے, اس کو لوڈر لے کے دیتے ہیں کہ جاؤ جا کے کام کرو مارکیٹ میں. ادھر جو ٹاپ کر گیا اسے کہہ رہے ہیں ایف آر رکشہ. یار یہ کیا ہے, کتوں کو بنتی ہے اس کی کہ ٹاپر طلبہ کو رکشے بھی دینے ہیں, لوڈر بھی دینے ہیں, اور جو فیل ہو جائیں انہیں پھر آپ اسکالرشپ دے کے باہر بھیج دیں. میری سمجھ سے باہر ہے. اعلیٰ تعلیم کے بہترین مواقع آپ نے ان طلبہ کو دینے ہیں اور ان کے اوپر آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے, ان کے اوپر آپ نے خرچ کرنا ہے جو طلبہ بہترین پوزیشنز لیتے ہیں. اور جو نہیں لے پاتے, جو کمزور رہ جاتے ہیں تعلیم میں, بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں, غربت کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, توجہ نہیں دے پاتے, پھر ہمارے یہاں پہ خوراک کی قلت ہے, لوگوں کا ذہنی نشوونما ویسی نہیں ہوئی جیسے دنیا میں بڑے ملکوں میں ہوتی ہے. تو آپ انہیں سپورٹ کرنے کے لیے, جو لوگ رہ جاتے ہیں انہیں سپورٹ کرنے کے لیے اس قسم کی اسکیمیں لے کر آتے ہیں. وہ پکڑ کے جو ٹاپ کرے گا اس کو ہم رکشہ دیں گے. یہ ان کا ٹوٹل ویژن ہے, اگر یہ چیز ٹھیک ہے تو. ویسے ویژن ان کے اسی طرح کے ہی ہوتے ہیں. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.